अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअद। क़ील लिअमीरिल मुअमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मल इस्तिअदादु लिल मौत? क़ाल अदाउल फ़राइज़ि व इज्तिनाबुल महारिमी व इज्तिमाअु अलल मकारिमी सुम्मा ला युबाली अवक़अ अलल मौति अम वक़अल मौतु अलैहि वल्लाहि मा युबाली इब्न अबी तालिब अवक़अ अलल मौति अम वक़अल मौतु अलैहि। दिरिगा हस्को बहिश्ती वायुत पी अस्बाब कुनेना सबब चिको ज़रवना अखलाक खुश अखलाकी लो सुसे अखलाक को लहमो बैद को अगर सुची अखलाक को लहमो सोनारे अमीर al-मुमिनीन फ़ाको कसाल मता कुल फ़ाको लत्रिस महंगा चिकेसी इनजू मोती तैयारियों चिला ज़रबना कसाल चीज़ सुम खोसी खुरी का युद्ध पे वाजिबात को अदा बेक मुहर्रमात को निशिदे रखो ज़ुरे टुक टुक देवे अलावा खुरी अखलाक में खोसी ठीक बेक दो सोदारना मौत को या खुए खाओ से फो या खो मौत पे खाओ से फो जा परवाह में मताला फार्मूला शर्त बेजुले बस जो सूची सी को पूरी वाजिबात पे को से अमल बेक मुहर्रमात निशिदे ज़ुरु देवे अलावा अखलाक को अगर खोसी लिखो में स्नारना दो अखलाक को लें जा परवाह में भी या वो फरी कसाल में अली इब्न अबी तालिब ला चा परवाह में मौत को खुरी खाओ सको या ख्वान मौत पे लेके रखो वरना बेहतरीन अखलाक को चेन सोख ज़रबना ताला बहिश्ती ज़मानत इन सोख चा ज़रबना अखलाक को अगर ठीक सो नारना बाकी मती बीमारी गामा ठीक हुई जो दवाई इंसान आते इसने लो चिक चिक कीना दुगत हसद दुगत तकब्बुर दुगत बग़ज़ दुगत नफ़रत दुगत जुम गामा दे रज़ाइल गामा को ख़त्म हुई क्या जब खोलो कुरी एहसास गोइन खोलो कुरी मालूम गोइन लेगा साम से हिसाब को लियाख़्मा युद्ध पिन्ना साम से हिसाब को चामेन युद्ध पिन्जर वो जुम अताला सुसुला तख्सपा गोई जो जुम गामा चीज़ जब जुम गामा अखलाकी बीमारी रगोला आती इंसानी जिस्म ला बीमारी को पलट सोच आती रूह पलट बीमारी युद्ध पिन्ना जिस्म बीमारी पर जैसा रूही बीमारी नहीं न तब तक जिस्म बीमारी इंसान ये है शात होली मन को यो देवाला को चां मुश्किल ची वजुदे और ना दमन रूही बीमारी को हमेशा हम वक्त पे देनी खतरनाक बीमारी ने और कीना यो मसलन चिक ची जिद यो हसद यो अदावत दुश्मनी गुरूर बग़ज़ नफ़रत दूंगाना अखलाक़ी नती रूही बीमारी लिहाजा दी तमाम बीमारियों ना जैसे मतां थागरिंग वायद को यो अखलाक यानी हुस्न अखलाक से बिन बेहतरीन अखलाक से बिन बस खुशबख्ती ज़मानत में इंसान सूची को अखलाक को लखमसोना सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोसी ज़मानत मिनत बेहश्ती ज़मानत मिनन कसाल नासी बेहश्ती आला मकाम आला दर्जी ज़मानत मिनत अदे में बेहश्ती सैयद सुजुदे चौंची कम मकाम ची आला मकाम ची आला इल्लियीन ज़रवयत पोंग दून ता लेकिन छो मकाम इन्ना दोरी का हर कसना कस्तन में बेना वरना हर एक सोसो से आमाल हिसाबी खुदा से कुला मलसा शज़ब है वरना कसल में जिंदगी ने खोसी कोई सिफात सुबियत नारे दो लम्हा हंस के बेहश्ती ज़मानत में दे सिफात सुपचिन जूज़ है वरना कसल में सुचिंग ने थमो मिताम अगर चिखवा हक बजाने पिन्नस खुरी हक दुख से थमो मिताम या ले बला के रिज़ेव हिसाब ची आता या ताख़िर खुदाश तू फेंकी रिज़ेव हिसाब ची वरना खुरी हक दुख से खो थमो माता हमारे चिक निसरेसी ग़ज़न मिताम अगर ची मज़ाब इन ख्वासा ग़ज़न मिताम दूला इशान हुशार दु परगुस ग़ज़न तामले बोला हुशार दु परगुस निस सुबह से जवाना को हर एक नजर से खुश अखलाकी को अगर पेश होना रहना दी सिफात सुम को सुन यो ना रहना हंस के बेहश्ती आला मकामी खुदा सी
पैगंबर के आपको से ताला वादा मिले बस दो पे yang ताला चीज को से وليا وفريق كسر قال انا زعيم بيت في ربد الجنه وبيت في وسط الجنه وبيت في اعلى الجنه لمن ترك المراء وان كان محقا ولمن ترك الكذب وان كان هازلا ولمن حسن خلقه دي صفات كن اگر نتیل پیدا سنارنا ان شاء الله ده وحناتی آخرت کو بخیر کو انزوید بھی تعالی امید رکھتے اور ناظر ولدی بھی مقابلین اگر بد اخلاق سن کو مقام کو جہنم ملو دو چاز ولیان کوئی پھا پہ کسان یو دو چیز قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليكم بحسن الخلق فإن حسن الخلق في الجنة لا محالة وإياكم وسوء الخلق فإن سيء الخلق في النار لا محالة کتان سی سوسے اخلاق کو ٹھیک بس حسن خلق کو لا محالة کو بہشت انسان میں ونا سوء خلق کو لا محالة کو جہنم انسان چکے ونا کسل میں کونی صفات کن بہشتونی صفات کن چین ونا دیوینو کسل میں بہشتی صفات کن ونا چوک پدنو کوئی زبان کوئی لو دیوی کا بہترین گفتگو گوید کو چک نسرسی ہمدردی اور مہربان یہ جو اسنگی مالک سنیر لامی دوپا سومیرسی زمان سخاوت انسانی سوسیسو پہ حساب پہ یوت پہ حساب چی سخاوت دیوسا پہ صفات کو جنید پہ بہشتی صفات کو اور اب یہ رسی زمان حسن خلق ہر ایک نیمبو خندہ پیشانی کا یم کو پیش و مید کو دیو چین دیو بہشتیونی صفات کو نہیں لو پس دی روایت پہ بینو کھری آپ کو سکسات بھی مولا امیر المومنینی کہ لحمو کوئی زبانی کا لحمو کڑیمت پہ میاما رحم دل دک پا سخاوت دک پا یا جو اخلاق کو کوئی لحمو دک پا وانا دیت صفات کن بہشتیونی صفات کنی لہذا مطالعہ انہا دی صفات کن نتین یو تیامت یا صفات کن پیدا بیایت پی ضرورت پی صرف مطاعی کس کو سلمے وانا دیونی کا عمل گوار کو کسل بیوں کنی فی آپ سے امام جعفر صادق علیہ السلام إن لأهل الجنة 4 علامات وجه منبسط ولسان لطيف وقلب رحيم ويد معطية دوسرے علاشتیس پہت بھی دی صفات کن دی یعنی امام فی اقوی کسلی مطابق اور دنیا نا آخرت نسبے سعادت کامیابی نا سعادت اللہ کو زوریا یا خوش اخلاقی اللہ خود دنیا ہی کسا کھولا سکون آرام راحت سعادت یتبین کامیابی یتبین اور آخرت لسا خوین دی صفات کو دیت دارنا یا یو خوی پریشو کامیابی زمانتی دو زمانم چیز بجی اللہ دو چیز بجو چھو عظیم سرمایہ دنیا ہی کسا اور آخرت والی سارا دو چیز زمان تقوی پرہیزگاری دو چاز زمان تقوی پرہیزگاریوں سو نارنا مطا ہر گناہ شتنا مطا بزور خط پین تا تقوی پر اگر ماتین من نارے دو اخلا مطا گناہ شتنا حرام چیز کو رشتنا مطا بزور بمین نیسر ایسی زمان اخلاق پسندیدہ خوی لحمو اخلاق سی دکپا de miu nadrese, gromis ami nadrese, yulmi nadrese, namis nadrese, ashi pazanzoz nadrese, niun gamak है अखलाक पसंदीदी मुताबिक होगा ताज़र बना साद बिन मुआज़ क़स्सा ताला बार बार ज़िक्र गसील मलाइका इनमें ये जो पैगंबर के आपको सिकुरी तशीह जनाज़ा बस खाना गुस्ल में सिकुरी अबाब और कफ़न इसको खाने से तशीह गया मोने के कारजन गोश्तों पैगंबर के आपको ये जो आवा जन को चीज़ अल्लाह कब्र नुफ़ा कुरी आपको देखा हम वैसे ना सादी अबू सी यदबू क्या बहश मुबारक ज़र बने पैगंबर के आपको लखाशा हो क्या हमको चिर मुबारक बादी बिले दक्षिण को फिशार कब्र मुब्तला हो अज़ाब कब्र न मुब्तला हो परेशान सो युक्त म्यूनिट्रिस इन जो दो से बना दो को सो से फुटरा बालबीज न से बद अखलाक है दे वजह से को फिशार कब्र यानी त्यार दो भी कलमे दक्षिण दो काया अलग बहसी और ना जवाना यार अखलाक को ठीक मत पा खत तुनी का
कोसी नंग शुफा दरस बार खुद बद दो जासी को फिशार कब्र ने मुब्तला कारण कि दचे छोको मलाइका 30 इन यहाँ गोस्तों का आजन 50 शाम जवाना ले जिब्राइल दो से कोई जिनाज़े ने गोस्तों का आजन यत्पा दचे छोको शख्सियत याफ्ता ना कैसा भी होने यहाँ कुछ कोई गोस्त यस कदा यहाँ में उम्मा में कुछ कालो खाजे वना दो दे फरिश्तों से यहाँ बुखरे दो बदल बेने पिस जिब्राइल दो निसी या इसराफील इज़राइल दो निसा उम्मा बदल बेन खोल वना कौन या मुआसा उम्मा बदल बेन खोल भी मतलब 70,000 फरिश्ता 70,000 फरिश्ता कोई तशी जिनाज़े में शिरकत है दो इन नसा फिशार कब्र को यो सो बस ने फिशार कब्र पोचिन जमाना दूंगा मा मोमिनी फरी दुनु सारा सोचत पगे बीमारी दु चीज दुख न दुख ये कब्र दुख बल्कि आयतुल्लाह जवादी अमली fi आपको कसर भी जहन्नम को मोमिनी फरी नेमती चाह जवान जहन्नम इनके ठक चिक्सु से साफ सौ से मैं को बेहेश्त थन में बेहेश्त नातंग छाड़ू कुरे या जो गुनाह कुरे दाखिल गोए में ले गुनाह को खेर जहन्नम में चिकता से मफशूर जितार से ना फ्यू मना दवा लकोला दूसरे छोड़ मत वाला जीरसी ज़बाना जीरसी ज़बाना को ज़मानत को ज़बाना को देख बा ईमान बा किरदार ज़ंजोस खवाय और दूसरे कोई दुनिया आखिरती हंसके कोई ताउन ची यानी कोई दीन और आखिरती लाश को लेने कोई मददगार पायत पैद पितरी ज़ंजोस ची वाला दून गामा ज़बाना हंसके बेहश्तिंग पायत पी ज़मानत इन लो वाला कसल भी दे रिवायत को ज़बाना रिवायत को इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फ़क़सी पैगंबर की फ़क़शी दे من أعطي 4 خصال في الدنيا فقد أعطي خير الدنيا والآخرة سوچigla खुदा से दी चीज बजू अगर खोला शाजदे बेसना दुनिया ये नो समझ लो खोला दुनिया आखिरत निस्बत तमाम खैरात खोला शाजदे सो भाई चिक बोझ वफाजा बिहज़्ज़िही मिनहुमा वरअ यअसिमुहु अन महरिमिल्लाह खोला देनी तक़वा ची खुदा से शाजदे कि खो खुदा से हराम बिस्मित पे चीज़ात को निशी देने को बज़ूर हुआ व हुस्न खुल्क़ देने हुस्न अखलाक ची खोला शाजदे को यईशु बिही फिन्नास म्यूनी दरमियानी ने को हुस्न खुल्क़ का खोसी जिंदगी में व हिल्मुन यदफ़अु बिही अल जहला अल जाहिली उन्हें हिल्म ना बुर्दबारी तदो चिला जरबे जवाना थकलुक मातांग से या पहला खमियोमो या पहला चीज़र बची दो मेयोमो दो रजरत हिल्म यदफ़अु बिही जहल अल जाहिली देवी जरी का खोसी जाहिल कुनी जहालत को खोसी दूर बेद व ज़ौजतुन सालिहा और नेक सालिह बुस्त्री चिक अगर खोला नसीब सुना तुईनुहु अला अम्र दुनिया वल आखिरा खोसी चिवे दना दुनिया आखिरती उमूर को लेनु के मदद पे दी चीज जो अगर सुचिकला तौफीक सोना नसीब सोना खोला दुनिया आखिरत जिसके खैर खूबी खोला नसीब सोफाइन वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि व